तुम मजलिस में आओ, तुमको हुसैन नहीं मिलेगा। क्यों? हुसैन कहता है अपनी माँ तो समझ में नहीं आ रही, हुसैन की माँ को मनाने चला। अपनी माँ को जो बच्चा ये जवाब दे, माँ बेचारी बूढ़ी, चादर मैली, कितनी अमीर माँ हो, लेकिन जब भी देखो बोसीदा चादर ही इसके चेहरे पे नजर आएगी, सर पे नजर आएगी। मेरे बच्चों, यहाँ आए क्यों हो? यहाँ किस लिए आए हो? मैं किसी उसकी तबलीग वो नहीं कर रहा। नदीम सरवर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह जो कुछ बचपन से मैंने सीखा है, जो कुछ सीखा है वो पेश करना चाह रहा हूँ। मजलिस का मकसद क्या है? उसके बच्चे सारे बहुत दूर दूर से आएंगे ना बेटे। जब तुम घर से चलते हो तो माँ क्या कहती है? बेटा आज घर के लिए दुआ करी। मजलिस में जाइए ना, आलम पकड़ के अपने लिए भी दुआ करी कि अल्लाह तुझे तालीम से नवाजे। वो माँ जिसने तुमको चलना सिखाया, वो माँ जिसने तुमको मातम करना सिखाया। अभी मैं घर में बैठा हूँ, किसी जगह जाता हूँ, लोग गोद में लेके अपने बच्चों को आके कहते हैं नदीम भाई जरा इससे अपना कलाम सुनिए। और वो क्या करता है? सबसे पहला काम, ये बच्चा सबसे पहला काम क्या करता है? माँ क्या कहती है? जरा मातम करके उठा, या हुसैन, जरा या हुसैन बोलो, या हुसैन। कितनी खुश होती है हमारी माँ। तो किसने सिखाया तुमको? माँ ने। और ये जो तुम्हारा बाप है ना, जो बूढ़ा बाप है, ये जो मजलिस के अंदर आके बैठा है, खुदा की कसम मैंने मजलिस खत्म हुई है, एक अजीब मंजर देखा मजलिस में। इस तरफ भी आदमी है, इस तरफ भी आदमी है। इसके जूते पर चमक है, इसके चेहरे पर नहीं। जब न रखता हो कोई अपने पड़ोसी का ख्याल, चाहे वो कमरे की दीवार क्यों ना हो, तेरा सगा भाई क्यों ना हो, जब न रखता हो कोई अपने पड़ोसी का ख्याल, तो फायदा क्या है ये दीवार मिला रखने से? वो बाप जिसने तुझे चलना सिखाया, वो बाप जिसने तुझे बोलना सिखाया, वो बाप जिसने तुझको अब्बा बाबा मौला करना सिखाया, कभी तुझने उसको नापाक भी कर दिया तो कितनी बार हंसाया कि आज इसने मुझे नापाक कर दिया। आज बूढ़ा हो गया है, अभी एक वाकया देखे, बूढ़ा हो गया है, मजलिस से बाहर निकला, झुक के अपने जूते ढूंढ रहा था, किसी ने धक्का मारा पीछे से, गिर पड़ा, चश्मा गड़ गया, यहाँ से खून बह रहा है, चश्मा गड़ गया, खून बह रहा है, जूता भी नहीं मिला, और इसका बेटा अपने दोस्तों से बातें कर रहा है खड़ा। क्या मजलिस से हुसैन खत्म हो तो ऐसा हो? ऐसा नहीं हो। ये मजलिस से खत्म हो, खुदा की कसम तुम्हें जन्नत मिलेगी। ये सैयदजादा कहता है जिंदगी में जो मांगोगे मगर हुसैन की माँ को मनाने से पहले अपने बाबा को मना ले। हुसैन की माँ अजीम माँ है, अजीम माँ है। लोगों को अपना बाप समझ में आ नहीं रहा, अली की बात करते हैं। अली तक पहुंचने से पहले सबसे पहले मेरे बच्चों अपनी फैमिली को खुशहाल करो। जितने मेरी मजलिस में आए, जो मेरी माँ का पैगाम है, वो पैगाम मैं आपको देना चाह रहा हूँ। अब घर जाओगे ना, चाहते हो कामयाबी? हुसैन की माँ ये अलम है। लॉजिकली पेश करूंगा, जितने उलमा हजरात मुझे सुन रहे हैं, अलम पेश जा रहे हैं। मैं थोड़ी बहुत पंजाबी बोलूंगा जितनी मैनू आती है। अलम पे जा रहा है एक बंदा, तो रस्ते चे रसूल ने नहीं, अली ने नहीं, नबी ने नहीं, हुसैन ने नहीं, इमाम ने नहीं, पंजतन ने नहीं, लाल शहबाज कलंदर ने नहीं, एक फकीर ने रोक लिया। कहना कितने जा रहे हैं बादशाह? कहना मैं अलम पे जा रहा हूं। कहना अच्छा ए कौन? ओ शहंशाह वफा। कहने तानू खबर है ए वफा दा दरबार है? कहने हाँ। कि तू बेवफा ते नहीं? कहने की मतलब है तोड़ा? कहने लगे वो कौन है जो दुपट्टे से आंसू पोंछ रही है? कहने लगे मेरी बीवी है। कहने सर्टिफिकेट दे देगी वफा का तुझको? तो वो कौन है जिससे तू अभी बोल के आया मेरी मर्जी, मैं जिथे भी रहूंगा, मैं जिथे भी जाऊंगा? कहने वो मेरी माँ है। ये सर्टिफिकेट दे देगी तुझको? बाप दे देगा, तेरा महल्ला दे देगा, तेरा मुल्क दे देगा। अगर दो चार भी तेरे पास सर्टिफिकेट हो फिर जायज दरबार में, ऐसा ना हो शर्मिंदगी हो। गाजी पूछ ले, गाजी पूछ ले, कभी मोहब्बत करनी सीखी? हाय हाय, गाजी शहंशाह वफा है। हुसैन सलाम करता है गाजी को। इमाम में जाफर सदिक अलैहिस्सलाम खड़े हो जाते हैं, खड़े हो जाते हैं। किसी ने इमाम के सामने जिक्र किया, चौथे इमाम के सामने जिक्र किया गाजी का। आपको पता है क्या हुआ? उसको रोक दिया, एक मिनट। गाजी खड़े हो गए, कहने अब मेरे गाजी का नाम है। इमाम खड़े हो गए कि अब मेरे गाजी का नाम है। तो बच्चों ये वफा का दरबार है। इस वफा के दरबार में जाने से पहले अपनी फैमिली को प्यार करना पड़ेगा, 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 पड़ेगा। जिस आलिम दीन के पास जाइए, अगर नदीम सरवर की इस बात को वो रद्द कर दे,
میں نے تو یہی سیکھا ہے. جس دن میری ماں نے کہہ دیا نا کہ جا بیٹا تیری کامیابی تو اکھاڑا جا رہا ہے, کسی سیکورٹی کسی چیز کی پرواہ نہ کر, ایسے ہی جا. میں کیوں سیکورٹی لوں, یہ بھی تو کسی ماں کے لال ہیں. میں کہتا ہوں مجلس کی سیکورٹی دو, اتنے چوکنے رہو کہ دشمنوں کی نگاہ نہ پڑے. ایک میرا کیا ہے سرکار, نہ جانے کتنے ندیم سرور ان ماؤں کے لال یہاں پہ بیٹھے ہوئے, میں ان کی بات کر رہا ہوں. اب بچوں آخری بات, میرے پاس وقت بہت کم ہے. بات کیا کرنا چاہ رہا تھا, اگر چاہتے ہو کہ آپ کے نفس کی عزت ہو, یہ جسم کی عزت ہو, ٹھیک ہے نا, یہ مولانا حضرات بتائیں گے کہ نماز کا فائدہ کیا ہے. میں صرف ایک بات کہنا چاہتا ہوں جو اقبال نے کہی. وہ ایک مذہب ہے نا ہمارے یہاں ہنود ہندو جو مذہب ہے, اس کے اندر کیا ہے کہ ہاتھی بھی دیوتا, سانپ بھی دیوتا, گائے بھی دیوتا, یعنی جو جانور ہے وہ دیوتا ہے. 150 سجدے. اقبال کہہ رہا ہے کہ رسول آئے, کہنے کہ اتنا پریشان ہو, اتنے سارے سجدے نہ کر, وہ ایک سجدہ جسے تو ذرا سمجھتا ہے, اتنے سارے سجدوں سے تجھے نجات دلا دی. اور ندیم سرور یہ کہتا ہے خدا کی قسم کہ جس کا سر, اب جملہ دے رہا ہوں میں, جس کا سر اپنے خدا کے آگے جھک جاتا ہے, اللہ اس کو کسی اور کے سامنے نہیں جھکاتا, نہیں جھکاتا, نہیں جھکاتا. اور تمہاری عزت کروانا چاہتے ہو, ہم کسی کے گھر میں گئے اور ہم نے کہا سلطان گھر میں ہے, حسن گھر میں ہے. اندر سے آواز آئی, ارے نہ جانے کہاں مر رہا ہوگا, اس کا تو کان یہی ہے کہ صبح کپڑے بدلے اور نکل گیا. ٹھیک ہے, ہمارے کان کھڑے ہوئے, اچھا باہر تو بڑا کٹ شیٹ اور فلانے ملک صاحب اور بٹ صاحب اور سید صاحب سب کچھ ہے, گھر میں اس کی یہ عزت ہے. لیکن اگر کسی کے گھر میں جائیں, حسن ہے, سلطان ہے, اندر سے آواز آئی, ارے بیٹا شاید کسی کام ہی سے گیا ہوگا, ورنہ کام کے بغیر پتہ ہے آپ کو گھر سے نہیں نکلتا ہوگا, یا کسی دوست کے پاس اپنی اسٹڈی کے سلسلے میں گیا ہوگا, ہے نا. اس کا مطلب پتہ کیا چلا کہ گھر میں عزت ہے. جن کی جسٹ میرڈ ہے, جو جسٹ میرڈ ہے, جن کی ابھی شادی ہوئی ہے, اور مومن کبھی بوڑھا نہیں ہوتا جس کی 50 سال پہلے شادی ہوئی. میں یہ بھی کہوں گا, جتنے ہیں میری بات سنو, چاہتے ہو کہ تمہاری عزت ہو, چاہتے ہو تمہاری عزت ہو, کوئی تبلیغ نہیں, کوئی بات نہیں, فقیرانہ بات پیش کر رہا ہوں. چاہتے ہو کہ تمہاری عزت ہو, دیکھا نہیں ہے کہ گھر میں کوئی وضو کرے اور نماز پہ کھڑا ہو تو گھر والی یا ماں فوراً کہتی ہے سنو آہستہ آواز میں بات کرو, بابا نماز پڑھ رہے ہیں, یا ٹی وی کی آواز آہستہ کرو. یہ کیوں ہوتا ہے؟ یہ پہلی عزت ہو رہی ہے بیٹا تیرے گھر میں, پہلی عزت ہو رہی ہے تیرے گھر کے اندر. بے نمازی حسین کا نہیں ہو سکتا, نہیں ہو سکتا. آنا فرش عزا پہ بے پردہ, دل دکھانا میرے حسین کا ہے, دل دکھانا میرے حسین کا ہے. ہو اگر منکر نماز کوئی تو بھول جانا میرے حسین کا ہے, تو بھول جانا میرے حسین کا, جس کے لیے وہ کیا. کوئی تبلیغ نہیں ہے, فقیروں کی بات ہے. بادشاہ ندیم سرور سے اتنا ہی تو کرتا ہے, وضو کیا, ابھی بھی وضو کیا, 2 رکعت نماز پڑھی. میں نے کہا سرکار اوکاڑا جا رہا ہوں, میری حفاظت کیجیے گا, اور مجلس میں آپ مجھے سننے آ جائیے گا. آج بی بی آئی ہے, یہ یقین کے ساتھ ذاکر آخر میں انشاءاللہ پیش کرے گا. اب میں پیش کر رہا ہوں کہ نماز نفس کی عزت ہے, اوصیا کی قسم. سننا